बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, एक वाक़या अबू धाबी में पेश आता है। पाकिस्तानी नौजवान है और साथ में जो खातून है वो हिंदुस्तानी है और दोनों की मोहब्बत की होती है शादी, लेकिन इस शादी का होता है बड़ा ही भयानक अंजाम। ये खातून जो है ये बड़े ही सपने सजाए अपने मुल्क को छोड़कर, हिंदुस्तान को छोड़कर आती है अबू धाबी और वहाँ पर ये नौकरी शुरू करती है, कामकाज शुरू करती है। कोई 2015 की ये बात है, जब ये 2008 में ये अबू धाबी आती है। यहाँ पर आकर ये काम करना शुरू करती है, अपने घर वालों को सपोर्ट करना चाहती है। इसकी अपने खालाजाद से निकाह हो जाता है और वो खालाजाद भी यूएई में ही होता है। इस लड़की की दोस्ती जो है एक और लड़की से हो जाती है और उस लड़की का दोस्त आगे होता है यूसुफ मिर्ज़ा। यूसुफ मिर्ज़ा एक पाकिस्तानी नौजवान होता है जो कि यूएई में रहता है। वहाँ पर उसका काफ़ी कारोबार होता है, कंस्ट्रक्शन का काम होता है, खूब पैसा होता है, रेल पेल होती है। जब वो अपनी दोस्त के साथ कहीं बाहर घूमने फिरने जाती है तो वहाँ पर अक्सर औक़ात यूसुफ मिर्ज़ा के साथ उसकी मुलाकातें होना शुरू होती हैं और आहिस्ता आहिस्ता ये मुलाकातें जो हैं ये मोहब्बत में तब्दील होती हैं और आखिरकार ये दोनों शादी का इरादा करते हैं। शादी का इरादा तो करते हैं, लेकिन इस खातून की तो पहले ही एक निकाह हुआ होता है और उस निकाह के होते में ज़ाहिर सी बात है वो दूसरी शादी तो कर नहीं सकती थी, तो वो अपने खालाजाद से तलाक़ का मुतालबा करती है। अब इसका खालाजाद तो इसको तलाक़ देना नहीं चाह रहा होता है, लेकिन इसके वालिदैन जो हैं वो भी इससे नाराज़ होते हैं, लेकिन ये तहिया कर लेती है कि मैं इस शख्स से अलग होकर रहूँगी और मैं यूसुफ मिर्ज़ा से शादी करूँगी, क्योंकि यूसुफ मिर्ज़ा खूबसूरत भी है, नौजवान भी है, अमीर भी है और इससे ज़्यादा मुझसे कोई प्यार नहीं कर सकता। उसे सब्ज़ बाग भी बहुत दिखाए थे यूसुफ मिर्ज़ा ने और इस चीज़ ने भी उसको उसकी तरफ अट्रैक्ट किया और आखिरकार वो अपने खालाजाद से खुला लेने में रुखसती से पहले ही कामयाब हो जाती है। घर वाले सख्त नाराज़ होते हैं, इस रिश्ते से राज़ी नहीं होते, इससे बातचीत का ताल्लुक़ कर लेते हैं, लेकिन ये यूसुफ मिर्ज़ा से शादी के लिए हर एक को नाराज़ करने के लिए राज़ी हो जाती है। यूसुफ मिर्ज़ा से शादी करके उसके घर जाती है और उसके बीवी बन के रहना शुरू करती है। जिस तरह के भी हालात होते हैं, अच्छे बुरे, ज़ाहिर सी बात है शादी के बाद और रंग रूप होते हैं, लेकिन ज़िंदगी आगे बढ़ रही होती है और इसके हाथ 2 बेटे भी होते हैं। 2 बेटों के बाद वो बहुत खुश होती है। अपना घर, उसे अपनी जो घर की कहते हैं ना कि मजबूती नज़र आती है एक औरत को जब उसकी औलाद हो जाती है और जब उसके बेटे होते हैं तो और अपने आप को मजबूत समझती है, तो उसको भी ऐसा ही लगता है। जब उसकी शादी हुई यूसुफ मिर्ज़ा से तो उस वक्त भी उसके वालिदैन ने ये कहा कि वो तो पाकिस्तानी है और तुम भारत से हो, लेकिन ये किसी भी बात को मानने को तैयार नहीं होती और अपने शौहर से शादी के वक्त ये तय कर लेती है कि हम लोग रहेंगे यूएई में ही। इसका शौहर जो है इस बात को मान जाता है और ये हंसी खुशी ज़िंदगी का आगाज़ कर देते हैं। कुछ सालों के बाद जब इनके 2 बेटे हो जाते हैं तो इसका शौहर कहता है कि आओ पाकिस्तान चलते हैं। तो ये कहती है ठीक है, जाएंगे, वापस आ जाएंगे। ये अपने शौहर के साथ रफ्ते सफ़र बांधती है और उसके साथ रवाना हो जाती है और पाकिस्तान आ जाती है। पाकिस्तान आने के बाद उस पर क़यामत टूट पड़ती है, उसके पाँव तले ज़मीन निकल जाती है और उस पर एक ऐसा इंकिशाफ होता है कि वो हक्का बक्का रह जाती है कि जिस शख्स के साथ वो इतने सालों से रह रही थी, जो अपनी मोहब्बत का उसको यकीन दिलाता था, वो शख्स तो पहले से ही शादीशुदा था। सिर्फ शादीशुदा नहीं बल्कि वो उससे पहले 4 शादियाँ कर चुका था। इस बात से वो बहुत मग़मूम भी होती है और रंजीदा होती है और उससे लड़ाई झगड़ा भी करती है। दोनों के दरमियान बहुत लड़ाई झगड़ा होता है, मार कुटाई होती है। उसके बाद ये मार कुटाई के बाद यूसुफ मिर्ज़ा जो है अब इसे जान छुड़ाने की सोचता है। जब जान छुड़ाने की सोचता है तो ये जान छोड़ने को राज़ी नहीं होती, तो ये इसको लेकर एम्बेसी आ जाता है, इसको वापस इसके मुल्क भेजने की कोशिश करता है, लेकिन इसके और इसके मियाँ के हालात देखकर एम्बेसी वाले इसको वापस नहीं भेजते और ये वापस अपने घर आ जाती है। जब वो घर आती है तो इसका शौहर इसको बहुत मारता है, बहुत पीटता है, उसको एक घर में बंद कर देता है। जब इतनी मार पिटाई होती है तो उसके बाद ये खातून जो है ये एक केस भी इनका दर्ज होता है गुजरावाला थाने में और वहाँ पर पुलिस जो है वो आकर इनकी कुछ सुलह सफाई भी कराती है, कुछ इनके मामलात को सीधा भी किया जाता है। उसके बाद दोबारा से मामलात वही के वही आकर खड़े हो जाते हैं। उसके बाद अक्सर तशद्दुद जो है वो इसका शुरू हो जाता है। शेखुपुरा में थाने में मुकदमा भी दर्ज रहता है। अब इसका शौहर और इसका देवर जो है इसको मिलकर एक घर में कैद कर देते हैं। अब पुलिस जो है जब इसकी रिपोर्ट पर एक दफ़ा चेक करने के लिए आती है तो ये इसको उस घर से दूसरे घर में मुंतकिल कर देते हैं। वहाँ की सारी सीसीटीवी फुटेजेस इरेज कर दी जाती हैं और उनको कोई क्लू नहीं मिलता, पुलिस वापस चली जाती है। अभी औरत जो है ये बहुत सख्त परेशान होती है और ये उनसे कहती है कि चलो ऐसा करो, मुझे सिर्फ अबू धाबी जाने दो, मैं तुम्हें कुछ नहीं कहती। ये पहले तो राज़ी हो जाते हैं कि ठीक है तुम अबू धाबी चली जाना और हमारा तुम्हारा कोई ताल्लुक़ नहीं, और ये इस बात पे राज़ी हो जाती है। लेकिन उसके बाद ये इसको एक और घर में कैद कर देते हैं। इसी दौरान में यूसुफ मिर्ज़ा अपने दोनों बेटों को लेता है और उनके पासपोर्ट भी लेता है और उनको लेकर वापस अबू धाबी चला जाता है और ये यहीं पर कैद रह जाती है।
اب یہاں پر اس کے جو دیور ہیں وہ اس کو نظر بند رکھتے ہیں پہلے، پھر اس کے بعد یہ کسی طرح سے جان چھڑانے میں کامیاب ہوتی ہے. عدالت کا دروازہ کھٹکھٹاتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھ سے پہلے انہوں نے وعدہ کیا کہ ابوظہبی ہی بھیج دیں گے، مجھے وہاں بھی نہیں جانے دیا. ان کے وکیل کہتے ہیں کہ ہماری موکلہ جو ہے وہ پاکستان کے قانون سے ناواقف ہے، اس کو ایک تو یہاں کی نیشنلٹی دی جائے اور اس کے بچے اس کو واپس دلائے جائے. یہ کہتی ہے کہ میرا شوہر جو ہے میرے بچے لے کر باہر کے ملک فرار ہو گیا ہے، اور مجھے اس لیے نہیں UAE لے کر گیا کہ شاید میں وہاں جا کر اس کے خلاف کوئی کیس کر دوں گی کہ مجھے دھوکہ دیا. اور وہاں کے قوانین آپ کو پتہ ہی ہیں، UAE میں، ابوظہبی میں، سعودی عرب میں، ان ممالک میں جو قوانین ہیں وہ اس حوالے سے بہت سخت ہیں، اور خاتون کو دھوکہ دینے کے حوالے سے، دھوکہ دہی کے حوالے سے تو خواتین کے لیے کافی وہاں پہ ریلیکسیشن جو ہے وہ موجود ہے. تو ایسے میں اس خاتون نے یہ کہا کہ میں چاہتی تھی کہ میں ابوظہبی چلی جاؤں، لیکن وہ مجھے یہاں چھوڑ کے میرے بچے لے کے ابوظہبی چلا گیا ہے. یہاں پر عدالت سے وہ یہ استدعا کرتی ہے کہ میرے بچے مجھے واپس دلائے جائے، میں جب سے یہاں آئی ہوں میرا اپنے والدین سے کوئی رابطہ نہیں. آج وہ عورت جو ہے وہ روتی ہے اور کہتی ہے کہ کاش میں نے اپنے ماں باپ کی بات مانی ہوتی، جب انہوں نے مجھے کہا تھا کہ تم پاکستانی نہیں ہو، تم ہندوستانی ہو، اور تم دیکھنا کہ تمہارے ساتھ پاکستان میں جا کر کیا ہوگا. ایسا ہرگز نہیں ہے کہ ہر پاکستانی ایسا ہوتا ہے جو یوسف مرزا نے کیا، ضروری نہیں کہ ہر کوئی ایسا ہی کرے، لیکن یہ ضرور ہے کہ ہاں، جب آپ ماں باپ کی بات نہیں سنتے اور جب آپ لالچ میں آ کر ایک نکاح جیسے رشتے کو ختم کر کے کسی اور کو اپنا لیتے ہیں اور اپنوں کو چھوڑ دیتے ہیں، تو پھر کہیں نہ کہیں پلٹ کر وقت جو آپ کے سامنے بھی آتا ہے. جس طرح آج آپ کے بچے آپ سے دور ہیں، لیکن ضرور ہونا چاہیے ایسے، پاکستانی حکومت کو چاہیے، ہماری عدالتوں کو چاہیے کہ ایک ماں کو انصاف دلائے اور ماں کو اس کے بچوں سے ملوائے، اور خاتون کے UAE جانے کے لیے بھی آسانی پیدا کی جائے. ظاہر سی بات ہے ہمارے ملک میں ہم اسے ایک مہمان ہی کہیں گے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے شوہر اپنانے کو تیار نہیں ہے، بچے وہ چھین کر لے گیا ہے. لیکن وہ خاتون آج ضرور روتی ہے اور کہتی ہے کہ کاش میں نے اپنی ماں کی، اپنے باپ کی بات سنی ہوتی، اور کاش میں نے اتنی ایسی جلدی نہ کی ہوتی، یا کم از کم میں نے کچھ تو اس کے بارے میں جانا ہوتا. اس وقت میری آنکھوں پہ محبت کی پٹی بندھی تھی، میں نے تو یہ تک جاننے کی کوشش نہیں کی کہ یہ پہلے سے شادی شدہ تو نہیں، جبکہ میں نے اپنے بارے میں ہر بات اس کو بتائی. میرا نکاح ہوا تھا، یہ بھی وہ جانتا تھا، میں کن حالات میں رہ رہی تھی وہ سب کچھ وہ جانتا تھا، لیکن نہیں جانتی تھی تو صرف میں نہیں جانتی تھی، اور میں نے صرف اور صرف لالچ میں آ کر یہ شادی کی. آج اس لالچ کا خمیازہ وہ بھگت رہی ہے. آج وہ ادھر اپنے ایک گھر میں رہ رہی ہے جو کہ ہے تو نہیں اس کا گھر، لیکن اس کو وہاں پہ نظر بند رکھا گیا ہے، اور اس کو کہا گیا ہے کہ جانا چاہتی ہو تو ہندوستان چلی جاؤ، لیکن تمہیں UAE نہیں جانے دیا جائے گا. یہ بھی کہا جا رہا ہے اس خاتون کی طرف سے کہ میرا پاسپورٹ جو ہے وہ یوسف مرزا کے پاس ہے، اور اس نے وہ پاسپورٹ اس لیے رکھ لیا ہے تاکہ میں کہیں جانے کے قابل نہ رہوں. ظاہر سی بات ہے پاسپورٹ تو دوبارہ بھی بن جاتے ہیں، معاملات سارے ہو ہی جاتے ہیں، لیکن ایک تکلیف ہوتی ہے، ایک مشکل ہوتی ہے جس سے آپ کو گزرنا پڑتا ہے. اور یہ سب کچھ وہ کہتی ہے کہ شاید اسی لیے تھا کہ میں نے اپنے ماں باپ کا دل دکھایا، اور آج میں ایک ماں ہوں اور میرا دل دکھ رہا ہے، تو مجھے احساس ہو رہا ہے کہ میرے ماں باپ کا دل جو ہے وہ کتنا دکھا ہوگا جب میں ان کی مرضی کے خلاف گئی ہوں گی. بس اتنا سا ہی کہوں گی کہ دیار غیر کی روشنیاں بہت ہی خوبصورت بھی لگتی ہیں، دیار غیر میں تکالیف بھی بہت ہوتی ہیں، لیکن اس قدر لالچ میں نہیں ڈوب جانا چاہیے کہ آنکھوں پہ اتنی پٹی بن جائے کہ ماں باپ کیا کہہ رہے ہیں وہ سب بھی دکھائی نہ دے، نظر نہ آئے، سنائی نہ دے، اور پھر اس کے بعد جب انسان ایسا بھگتتا ہے تو پھر کہتا ہے کہ کاش میں ایسا نہ کرتا. تو کوشش کریں کہ لوگوں کے کہے سنے سے ہی سیکھ جائیں، بجائے اس کے کہ اس تمام تکالیف سے، ان تمام تکالیف سے گزریں اور اس کے بعد آپ سیکھیں کہ ایسا کرنے سے ایسا ہوتا ہے. اور ظاہر سی بات ہے ماں باپ کی نافرمانی جو ہے وہ اس دنیا میں بھی آپ کو تکلیف تو دیتی ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.